बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज के इस ट्यूटोरियल में हम सीखेंगे हाउ टू राइट अ प्रोफेशनल सीवी कि एक प्रोफेशनल सीवी हम किस तरह लिखते हैं, बनाते हैं। तो सबसे पहले याद रखें कि हमें सीवी जो है वो क्या है, इसका पता होना चाहिए। तो सीवी हमारे पास एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जो आपके एजुकेशन को, स्किल्स को और एक्सपीरियंस को समराइज़ करता है, और ये इस्तेमाल होता है जॉब के लिए। और जॉब के लिए इस्तेमाल होता है, हम अपने जो क्वालिफ़िकेशन है वो एम्प्लॉयर को इसके ज़रिए शोकेस कर रहे होते हैं। और इसके अलावा जो सीवी को बनाने के स्टेप हैं वो कौन से हैं। सबसे अहम चीज़ सीवी बनाने में, सबसे अहम चीज़ जो होती है वो होती है फॉर्मेट, कि उसका जो फॉर्मेट आप इस्तेमाल कर रहे हैं, जो यूज़ करेंगे, जो सेलेक्ट करेंगे, वो एक बेहतरीन और अच्छा फॉर्मेट होना चाहिए। उसमें आपका जो है एक्सपीरियंस, अगर आप एक्सपीरियंस, तो अब हम अपनी सीवी के मतलब हमने देख लिया, सीवी की तारीफ को देख लिया, सीवी डॉक्यूमेंट्स कौन सा डॉक्यूमेंट्स होता है इसके मतलब। तो चलें अब दोस्तों, हम कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जिनको हम अगर जहन में रखें तो हम एक अच्छा और प्रोफेशनल सीवी राइट कर सकते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें सीवी फॉर्मेट की, आपकी सिलेक्शन जो है फॉर्मेट की वो बिल्कुल सही होनी चाहिए। जब आपने एक सीवी का फॉर्मेट सेलेक्ट करना है तो हमारे पास जो फॉर्मेट होते हैं वो 3 तरह के फॉर्मेट्स हैं। एक फॉर्मेट को हम कहते हैं क्रोनोलॉजिकल फॉर्मेट, फंक्शनल फॉर्मेट। दूसरा फॉर्मेट जो होता है वो फंक्शनल फॉर्मेट है, और तीसरा कम्बिनेशन फॉर्मेट होता है। ये दोनों क्रोनोलॉजिकल फॉर्मेट और फंक्शनल फॉर्मेट को मिलाकर कम्बिनेशन फॉर्मेट बनता है। तो ये इसको हम हाइब्रिड फॉर्मेट भी कह सकते हैं, क्योंकि इसमें दोनों की आप खसूसियत होती हैं। तो अगर आपके पास लॉट ऑफ एक्सपीरियंस है, बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है डिफरेंट फील्ड्स में, तो फिर आपके लिए बेस्ट है कि आप कम्बिनेशन फॉर्मेट को इस्तेमाल करें। कि एक दूसरा पॉइंट अगर हम देखें तो वो होता है कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन, कि आपकी जो सीवी है, आपका जो रिज्यूमे है, उसमें ये जो कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन है वो लाजमी होनी चाहिए। उसमें आपका नाम होता है कि आपका नाम क्या है, ईमेल एड्रेस क्या है, फ़ोन नंबर क्या है, और मेलिंग एड्रेस, होम एड्रेस, लोकेशन वगैरह आपकी क्या है। ये सारी चीज़ें इसमें शामिल होती हैं। इसके अलावा इसमें आपके सोशल लिंक्स भी हो सकते हैं, जैसे लिंक्डइन। अगर आप एक प्रोफेशनल हैं तो फिर आपका लिंक्डइन प्रोफाइल भी यहाँ आप उसका यूआरएल पेस्ट करें। तो ये आपकी कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन एक मौसर तरीके से राइट डाउन होनी चाहिए। और इसके अलावा अगर हम थर्ड पॉइंट जो है उसको याद ये रखना है कि उसमें आपकी पर्सनल स्टेटमेंट या समरी या प्रोफाइल वो होनी चाहिए। पॉइंट जो था हमारा समरी का, पर्सनल स्टेटमेंट का था। और नेक्स्ट जो हमारा जो पॉइंट है वो होना है लिस्ट योर वर्क एक्सपीरियंस, कि आपका जो वर्क एक्सपीरियंस है उसको आपने लिस्ट करना है। वन बाय वन आपने अपना जो है उसमें आप क्या लिख सकते हैं, आप उसमें नेम ऑफ द कंपनी लिख सकते हैं, जॉब टाइटल लिखेंगे, डेट यू वर्क देयर के, कहाँ आपने काम कितना वहाँ काम किया है और कब उसको छोड़ा है वो डेट लिख सकते हैं, डेट्स लिख सकते हैं, ठीक है, जॉइनिंग डेट एंड लिविंग डेट। एंड देन आप उसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी मेंशन कर सकते हैं कि ये मेरी वो इस जो है जॉब टाइटल की रिस्पॉन्सिबिलिटी थी। और अगर वहाँ आपने कोई अचीवमेंट्स की हैं तो वो भी आप यहाँ लिख सकते हैं, लिस्ट कर सकते हैं। दैन हमारे पास जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है लिस्ट योर एजुकेशन, कि आपने अपनी एजुकेशन को लिस्ट करना है, एजुकेशन को लिखना है। तो आप अपना सबसे पहले जो हाईएस्ट लेवल ऑफ एजुकेशन है वो मेंशन करेंगे, वो लिखेंगे। पास यही आ गया क्या है, स्किल्स जो हैं आपकी वो क्या हैं, योर स्किल्स के उनको हम लिस्ट कर लेंगे। उसमें कुछ सॉफ्ट स्किल्स हो सकती हैं, हार्ड स्किल्स हो सकती हैं, कम्युनिकेशन हो सकती है, टीम वर्क हो सकता है, मुख्तलिफ़ चीज़ें आपकी स्किल्स जितनी भी ये सॉफ्ट स्किल और हार्ड स्किल्स वगैरह है वो आप यहाँ मेंशन कर सकते हैं। और नेक्स्ट जो हमारे पास पॉइंट है कि आपने अब
آپ کا جو سی وی ہے وہ ایک رائٹ ڈاؤن ہو چکا ہے، مکمل ہو چکا ہے، تو سب سے آخر میں ہم نے اس کو پروف ریڈنگ کرنی ہوتی ہے۔ اس کی پروف ریڈنگ جو ہے بڑا آپ اس کے کیئرفلی کیا کریں۔ اس میں گرامر کی جو غلطیاں ہیں یا ایسی کوئی چیز ہے جو آپ کی سی وی کو ان پروفیشنل بنا رہی ہے تو اس کو دیکھ لیا کریں اچھی طرح۔ تو یہ جو ہم نے 7 پوائنٹس یا 7 پوائنٹس جو ڈسکس کیے ہیں، اگر آپ ان پوائنٹس کو ذہن میں رکھیں گے اور ذہن میں رکھتے ہوئے سی وی رائٹ کریں گے، سی وی بنائیں گے، تو امید ہے کہ آپ ایک اچھی اور پروفیشنل سی وی بنا سکیں گے۔ اور کچھ چیزوں کو یاد رکھیں کہ کیپ اٹ کنسائز، اس کو کیپ اٹ کنسائز رکھیں۔ سی وی شوڈ ٹپیکلی بی 1 or 2 پیج لانگ، اور جو آپ کا سی وی ہے وہ 1 یا 2 پیجز سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے۔ سی وی جو ہے وہ اپلائی کریں اسپیسیفک جاب یو آر اپلائنگ فار، ٹھیک ہے۔ وہ اپنا سی وی جو ہے جس جاب کے لیے بنا رہے ہیں اس جاب کو دیکھیں، اس کی ریکوائرمنٹ کے مطابق آپ اپنا سی وی بنائیں، ٹھیک ہے۔ اور جب آپ اس کو، اور اسی طرح آپ اپنی سی وی میں جو جاب ڈسکرپشن ہے، جاب ڈسکرپشن کے حساب سے اس میں لفظ استعمال کریں، اس کو کی ورڈ کہہ لیں، کی ورڈ استعمال کریں، یعنی کہ ریلیونٹ جو ہے جاب کے وہ کی ورڈ استعمال کریں اپنی سی وی میں۔ اسی طرح یوز ایکٹیو وربس اینڈ اسٹرانگ لینگویج استعمال کریں، اس میں پروف ریڈنگ کیئرفلی کریں۔ یہ ساری چیزیں ہم آپ کے لیے بتا چکے ہیں آپ کو پہلے آلریڈی۔ تو یہ آج کا ہمارا جو ہے سی وی، اگر کسی بندے نے ایک پروفیشنل سی وی بنانی ہے یا اس نے اس کو رائٹ کرنا ہے تو یہ چند پوائنٹس وہ اگر ذہن میں رکھے گا تو وہ ایک مؤثر اور پروفیشنل سی وی بنا سکے گا۔ تو امید ہے ان آپ کو سی وی کا پتہ چل گیا ہوگا کہ سی وی کیا ہے۔ تو آج کی اس ویڈیو میں ہم نے سب سے پہلے تو ایک سی وی ڈاکومنٹ کو بریف کیا ہے کہ سی وی ڈاکومنٹ ہوتا کیا ہے، اس کا مطلب کیا ہے، اور اس میں آپ کون سی چیزیں بتاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ ہم نے کچھ 7 پوائنٹس پہ بات کی ہے کہ اگر آپ یہ 7 پوائنٹ اس میں 7 پوائنٹس پہ بات کی، اگر آپ ان 7 پوائنٹس کو مد نظر رکھتے ہوئے سی وی رائٹ کریں گے تو آپ ایک پروفیشنل سی وی بنا سکتے ہیں۔ ان میں فارمیٹ پہ بات کی ہے ہم نے، ان پہ انفارمیشن جو ٹیکسٹ انفارمیشن اس پہ بات کی ہے، پرسنل اسٹیٹمنٹ اور یا سمری پہ بات کی ہے، ایکسپیرینسز پہ بات کی ہے، اسکیل پہ بات کی ہے، اور اینڈ پہ ہم نے پروف ریڈنگ کی بات کی تھی کہ سی وی کو آپ نے پڑھنا کیسے ہے، پروف ریڈنگ کس طرح کرنی ہے، اس کو کیئرفلی پروف ریڈنگ کریں، اس کو اپنے کسی دوست کے ساتھ شیئر کریں، اس کو کہیں کہ اس کو جو ہے اس کی پروف ریڈنگ کر دے آپ کے لیے، تو وہ زیادہ بہتر ہوتا ہے۔ اس طرح بھی ایک اچھی سی وی بنانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ تو دوستو والسلام، امید ہے آج کا یہ ویڈیو لیکچر آپ کو پسند آیا ہوگا، اور آپ اگر اس طرح کے ویڈیو لیکچر آپ کو پسند آ رہے ہیں، ویڈیو